महंगाई के सताए अवाम को हुकूमत का बड़ा रिलीफ। पेट्रोल 12 रुपये 63 पैसे सस्ता, नई कीमत 224 रुपये 80 पैसे हो गई। डीजल 12 रुपये 16 पैसे सस्ता, डीजल की नई कीमत 235 रुपये 30 पैसे हो गई। जबकि मट्टी का तेल 10 रुपये 19 पैसे सस्ता, नई कीमत 191 रुपये 83 पैसे हो गई। LPG की कीमत में भी 10 रुपये की कमी। सियासत में भौचाल लाने वाला साइफर चोरी हो गया। मुतालिका डिप्लोमेटिक साइफर की कॉपी वज़ीर आज़म हाउस के रिकॉर्ड से गायब। साइफर की वज़ीर आज़म हाउस में वसूली का रिकॉर्ड मौजूद, लेकिन कॉपी रिकॉर्ड में मौजूद नहीं। वफाकी काबीना को ब्रीफिंग में डिप्लोमेटिक साइफर के रिकॉर्ड से चोरी संगीन मामला करार। असल साइफर वज़ारत ख़ारजा में महफूज है। तहरीक इंसाफ का एक हफ्ते में लॉन्ग मार्च की हतमी तारीख के ऐलान का फैसला। इमरान खान की ज़ेर सदारत अहम इजलास, अक्टूबर के तीसरे हफ्ते में लॉन्ग मार्च करने पर गौर। इस्लामाबाद में किसानों का एहतजाज चौथे रोज भी जारी। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने किसान क़यादत को मुज़ाकरात की दावत दे दी। मुज़ाहिरीन ने मुतालबात तस्लीम ना किए जाने पर आज डी चौक की तरफ मार्च का ऐलान किया था। मुल्क भर में कोरोना के वार जारी। 24 घंटों में मजीद 2 अफराद जाँ बहक, 75 केसेस रिपोर्ट। दूसरी जाने मुल्क भर में डेंगू बुखार के केसेस में भी तेजी से इजाफा जारी। इस्लामाबाद में मजीद 104 डेंगू केसेस रिपोर्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। इस उम्मीद और दुआ के साथ कि आप बिल्कुल खैरियत से हैं। वक्त हुआ चाहता है सेगमेंट निकले तेरी तलाश में। किताब है चित्राल दास्तान। आज जिक्र है कहाँ का और कैसा, देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ वकार अहमद और आप देख रहे हैं निकले तेरी तलाश में। निकले तेरी तलाश में तार साहब के साथ जो गुफ्तगू हो रही है वो उनकी किताब चित्राल दास्तान पर हो रही है। ये सफ़र जो है उन्होंने गिलगित वाली साइड से इख्तियार किया, पूरी गिज़र वैली से होते हुए यासीन वैली और ये गिज़र वैली से होते हुए शंदूर टाप और उसके बाद बुनी मस्तूद चित्राल और कैलाश वैलीज़, ये तमाम इन्होंने सफ़र जो किया उसके हवाले से ये कमाल और बहुत ही खूबसूरत किताब है। तो इसी किताब के हवाले से जो है सवालों का सिलसिला है वो जारी है। तार साहब ये बताइएगा कि जो मस्तूज का कला है ये अब तो काफ़ी मखदूश है, यानी आप जब जाते हैं मस्तूज में मेरे ज़हन में एक किताब आ रही है विद कैली टू चित्राल, और जिसका भी हाल ही में उर्दू तर्जुमा है गिलगित से चित्राल तक। सो विद कैली टू चित्राल में मुसन्निफ़ ने कहा उस वक्त, और ये 1895 में लिखी गई, तो उसमें उन्होंने कहा कि वो जो कला है, जो कले की इमारत है मस्तूज की, वो इंतहाई मखदूश थी। और बल्कि उसने लिखा कि एक दीवार गिर गई या कोई छत गिर गई, तो उसने तंज़िया लिखा कि शायद किसी सिपाही ने ज़ोर से छींक मारी जिसकी वजह से वो जो दीवार है वो गिर गई। तो ये बड़ी हैरानकुन बात है कि विद कैली टू चित्राल में उस किले को जितना वो कमज़ोर दिखाया गया है, लेकिन आज हम 2021 में हैं और उस किले की जो मतलब छत नहीं है बट उसकी जो दीवारें हैं वो सारी इसी तरह मजबूत हैं। तो मस्तूज का ये जो कला है ये आपने देख रखा है और चित्राल के जो बाकी कले हैं वो भी देख रखे हैं, तो इस मस्तूज के कले के बारे में कुछ बताइए। एक्चुअली जो वन ऑफ द मेजर अट्रैक्शन है ना चित्राल की, वो इसके किले हैं जहाँ पे ये मेहतर चित्राल के ये आप कह लें जो रूलर थे वो रहते थे। बिल्कुल वास्ट एरियाज और बहुत फैसिनेटिंग वो जगह हैं। तो मस्तूज के किले की वो सीज ऑफ मस्तूज और इस तरह करके आप पढ़ते हैं सारा कुछ, तो ये जो कहा गया कि जी उसकी दीवारें बड़ी मखदूश हैं, वो मेरे ख्याल मौसूफ से वो गिराई नहीं गई, तो उन्होंने गुस्से में आके लिख दिया। अदरवाइज़ अभी तक वो कायम है, पुरानी दीवारें हैं, बहुत बुलंद दीवारें हैं, और वहाँ पे अंग्रेज़ों को खासी हजीमत का सामना करना पड़ा था। तार साहब, कागज़ी की मस्जिद जो है उसके हवाले से उसमें जो लकड़ी का दिलकश और ज़बरदस्त काम हुआ है, लेकिन कागज़ी का मस्जिद का जो ज़िक्र आपने किया है अपनी किताब में वो बड़ी मोहब्बत से किया है, और उसमें जो कारी है वो बिल्कुल खो जाता है। शुमाल की सर्द हवाओं का उसमें ज़िक्र है,
کاغذی کی اس مسجد میں آپ نے کہا ہے کہ اگر کوئی شہری رہبانیت اختیار کر جائے تو اس کو کوئی الزام نہیں دیا جا سکتا. مطلب وہ جو کاغذی کی مسجد ہے اس کا کیا ماحول تھا, کیا یعنی سراؤنڈنگ انوائرمنٹ, یا اس مسجد میں کیا ایسی چیز تھی کہ جس کے بارے میں آپ نے کافی صفحات لکھے ہیں اور وہ بہت متاثر کن ہیں؟ تو کاغذی مسجد کے بارے میں کچھ بتائیے. دیکھیں کاغذی میں 2 مسجدیں تھیں. ٹھیک ہے. ایک تو مین ہے, وہ بھی بہت خوبصورت باقاعدہ مسجد ہے. یہ مسجد جو ہے یہ عین سڑک کے کنارے واقع تھی. 2-3 سٹیپس تھے, اوپر چھوٹا سا اتنا سا سین تھا اور اوپر سے چشمہ آ رہا تھا, یہ وضو کرنے کی جگہ. اور اس کے اندر ہارڈلی 6 فٹ کی ایک جگہ تھی. اور وہاں پہنچ کر جب آپ اندر جاتے ہیں تو دنیا جہان سے کٹ جاتے ہیں. ایک خاص ٹھنڈک اور نیچے گھاس تب بچھی ہوئی تھی اور اس گھاس میں خوشبو تھی اور پتہ نہیں کچھ خاص اطمینان آپ پہ اترتا ہے, جو کوئی مسٹک ایک فیلنگ ہوتی ہے. اور اس کا پورا مجھے اب تک اس کے جو چشمے کی جو نغمگی ہے وہ آ رہا ہے, ٹھنڈک ہے, وہ برفانی نالیوں میں بہہ رہا ہے برف کا پانی, اور اندر خاموشی اور کوئی بھی نہیں تھی. تو نارتھ کی اکثر مسجدوں میں یہ فیلنگ ہوتی ہے. میں ان کا کمپیریزن اپنی مسجدوں کے ساتھ نہیں کرنا چاہتا. مثلا شگر کی امام بارگاہ کے اندر جائیں, یا چخچن جو ہے اس میں نے دیکھا کہ وہ چلے کے لیے کوٹھریاں ہیں چھوٹی چھوٹی, اور ان میں بیٹھنے کو جی چاہتا ہے. یعنی ان کا ایٹماسفیئر ایسا ہے کہ بندے کا جی چاہتا ہے کہ یہاں کچھ وقت گزارے. اور وہ جو پریشر ہیں ماڈرن لائف کے, اور جو شور و غوغا ہے, اور جو جھوٹ ہیں, فریب ہیں, ان سے الگ ہو کے یہاں بیٹھے اور لو لگائے جہاں بھی لگتی ہے. طاہر صاحب, آپ کا جو پہلا تاثر تھا چترال کے حوالے سے وہ کچھ مایوس کن ہے, مطلب اس کتاب میں نظر آتا ہے, اور وہ سمجھ بھی آتا ہے آپ کو. آپ بلندیوں سے اتر رہے ہوتے ہیں, آپ مستوج سے, آپ بونی سے, شندور سے اور لاسپور اور ہرچین کی خوبصورت وادیوں سے اتر رہے ہوتے ہیں. تو جیسے جیسے آپ نیچے اترتے ہیں, اور نیچے اتر کے جب چترال پہ نظر پڑتی ہے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو کسی بھی شخص کو پہلی دفعہ مایوسی ہو. بلکہ آپ ہی کی کتاب کا ایک جملہ بھی ہے کہ پہلا کوئی بھی مقام ہے یا کوئی بھی شخص ہے, کوئی بھی منظر ہے جو کہ آپ کو مایوس کرے پہلی دفعہ, تو ہو سکتا ہے کہ آپ کا اس کے ساتھ تعلق جو ہے وہ دیر پا ہو. اور پہلی دفعہ کوئی منظر آپ کو بہت خوشکون لگے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہو سکتا ہے کہ آپ کا اس کے ساتھ جو تعلق ہے وہ دیر پا نہ ہو. تو اسی حوالے سے جو چترال ہے آپ کا تعلق آف کورس اس کے ساتھ دیر پا رہا, لیکن پہلی دفعہ تھوڑا سا اس نے آپ کو مایوس کیا. جب آپ ادھر مستوج سے آ رہے ہیں, راستے میں کوغزی ہے اور بھی چھوٹے چھوٹے گاؤں ہیں, ان کی خاموشی اور سکون کے بعد ایک دم جب آپ چترال شہر میں آ رہے ہیں, وہاں پل ہیں, دکانیں ہیں, کاریں چل رہی ہیں, تو وہ جو ہے نا ایک شیشہ سکون کا اور خاموشی کا, اس میں دراڑ آ جاتی. تو اس لیے آپ اس کو پسند نہیں کرتے. لیکن یہ ہے کہ اچھا, اس کے بعد ہم وہاں پہ شاہی قلعے میں بھی ٹھہرے. وہ تو خیر بہت ہی کمال کے جادوئی دن تھے. لگتا تھا کہ ہم شیکسپیئر کے کسی ڈرامے کا, جس وہ ہیملیٹ وغیرہ ہے, اور وہ کنگ آف ڈینمارک وغیرہ, اور وہ قلعہ جو تھا وہاں پہ اس ہیملیٹ کی روح ہے, وہ تو اتنا مسٹیکل اس کا ماحول تھا. تو اس کی وجہ سے چترال شہر بھی مجھے پسند آیا. لیکن اس کو میرے دل میں جگہ نہیں بنا سکا. جس طرح ہوتا ہے نا کہ بھئی میری خواہش ہو کہ دوبارہ چترال کی صرف شہر میں جاؤں. پورا چترال جو ہے وہ مجھے فیسنیٹ کرتا ہے. چترال شہر اس طرح مجھے کبھی بھی فیسنیٹ نہیں کیا. طاہر صاحب, یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ مستوج اور بونی اور ان بلندیوں سے, یعنی شندور والی سائڈ سے, ان بلندیوں سے آپ اتر کے چترال نہ آئیں, بلکہ جو سیاح ہے وہ اگر دوسرا راستہ اختیار کرے, لواری ٹنل سے اور اس سائڈ سے جائے, تو دیر سے ہوتا ہوگا, تو پھر امکان ہے کہ چترال جو ہے اس کے پاس بہت سارے سرپرائزز ہوں گے اس کے لیے. ہاں نہیں, لیکن اس کے بعد بھی اگر آپ کو راستے میں, اور جب لواری ٹاپ سے آپ اترتے, جس کو لاہوری